मुहर्रम था, आपको रोक दिया गया, आप कूफा नहीं जा सकते। रोकने वाला कौन है? बोले नजर सुबह। रोकने वाला कौन था? सबसे पहले जिसने इमाम का रास्ता रोका, और बड़ी जिम्मेदारी से जुमला बोल रहा हूं, कोई कहानी नहीं, बड़ी जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं। अगर वो इमाम का रास्ता न रोकते तो करबला का वाकया न होता, करबला का वाकया न होता। उन्होंने रास्ता रोका, कितना बड़ा मसला उनके कंधों पर था, लेकिन ये औलाद थी मौला अली की, औलाद थी रसूलुल्लाह की। इन्होंने कभी अपनी जात के लिए इंतकाम नहीं किया। सबसे पहले जिसने इमाम का रास्ता रोका वो हजरत हुर रज़ियल्लाहु अन्हु। कहा जनाब मुझे आर्डर है कि आपको गिरफ्तार किया जाए, मुझे आपकी निस्बतों का हया है, मैं जानता हूं आप किसके नवासे हैं, मैं आपको गिरफ्तार नहीं करता, लेकिन मैं कूफा नहीं जाने दूंगा, आप रास्ता बदलें। ये टर्निंग पॉइंट है, यहां से इमाम कूफा की बजाय करबला चल पड़े। करबला और तरफ है। करबला जिस वक्त इमाम अली मकाम पहुंचे तो आपने लोगों से सवाल किया, कोई जानते हैं कि इस जगह का क्या नाम है? लोगों ने कहा इसको वादिय तिफ कहते हैं। आपने फरमाया नहीं, कोई और नाम भी होगा। कहा इसको वादिय करबला भी कहते हैं। फरमाया हाँ, यही वो मकाम है जहां रब ने मेरी शहादत लिखी हुई है। मौला अली जुल मुर्तजा बहुत अरसा पहले इसी मकाम से गुजरे थे, अपनी सवारियों को रोक कर अपने हमसफर लोगों से कहा था, रोए मौला अली और फरमाया ये वो मकाम है जहां मेरी औलाद खेमे लगाएगी, उनके सर काटे जाएंगे, उन्हें शहीद किया जाएगा, प्यासा उनको ज़बह किया जाएगा। तो फरमाया हाँ, यही वो जगह है जहां मेरी शहादत मुकद्दर है, हम यही खेमे लगाएंगे। आप रुक गए, लेकिन मैं थोड़ी आपकी तवज्जो चाहूंगा। हजरत हुर जिन्होंने रास्ता रोका था, जब उन्होंने इमाम से कहा मैं आपको नहीं जाने दूंगा, आपने कोई तलवार नहीं निकाली, क्या किया? फरमाया हजरत हुर से फरमाया मेरा रास्ता छोड़ो, उन्होंने कहा मैं नहीं जाने दूंगा। अरबों के अंदर गुस्से में एक जुमला बोलते थे। हजरत इमाम अली मुकाम ने हुर से कहा तुझे तेरी मां रोए, तुझे तेरी, मैं बिल्कुल मिंबर रसूल पर बैठकर जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूं, इस पर हजरत हुर ने जो जवाब दिया ना, वो उनकी माफी का सबब बना। और वो जुमला जो उन्होंने इमाम से कहा, उस जुमले ने हुर को जहन्नमी सफों से निकाल कर जन्नती सफों में डाला। पता है वो जुमला क्या था? इमाम हुसैन ने कहा, ये गाली नहीं है, अरब के बोलते थे अमूमन जुमला। इमाम अली मकाम ने कहा हुर तुझे तेरी मां रोए, तो हजरत हुर ने पलट कर कहा हुसैन आप मुझे कह सकते हैं ये बात, मैं आपकी मां के लिए ये बात नहीं कर सकता। कोई समझ नहीं आई। हजरत हुर ने कहा इसलिए कि हुसैन इब्न अली मेरी मां जैसी कायनात में और भी कई होंगी, आपकी मां एक ही थी जो जिगर गोशे मुस्तफा है। आप मेरी मां को कह सकते हैं, मैं आपकी मां को ये जुमला नहीं कह सकता। ये अदब का जुमला था जिसने हजरत हुर को जहन्नमी सफों से निकाला। ऐन मैदान कारजार घर में और लड़ाई शुरू है, हजरत हुर कांप रहे, इब्न साद साहब बैठा हुआ है। हजरत हुर से कहता है मुझे अगर कोई पूछे ना कि कूफा में सबसे बड़ा बहादुर कौन है, तो मैं आपका नाम लेता हूं। आप कांप रहे हैं? फरमाया मैं डर से नहीं कांप रहा, मुझे एक बेचैनी है। क्या? फरमाया मैं जन्नत और जहन्नम के दरमियान में खड़ा हूं, फैसला नहीं कर पा रहा, जबकि मैं जानता हूं कि जन्नत का सरदार हुसैन इब्न अली है। इमाम अली मकाम के पास आए, आप मुझे माफ कर देंगे? आपने सीने से लगाया, फरमाया हम अपनी जात का इंतकाम लेने नहीं आएगा, दीन का मसला है। हजरत हुर की शहादत कैसे हुई? जिस वक्त शहीद हुए वो हजरत हुर का जो सर था वो इमाम अली मकाम की गोद में था। और इमाम अली मकाम ने वफाओं का कैसा सिला दिया कि कपड़े के साथ हजरत हुर की दाढ़ी और चेहरे से गर्द साफ की, और गर्द साफ करके हजरत हुर की तरफ देखा। उन्होंने आंखें खोलकर इमाम अली मकाम से आखिरी बात की। उन्होंने कहा इमाम आपने मुझे माफ कर दिया?
آپ مجھ سے راضی ہیں؟ فرمایا اللہ اس کا رسول تجھ سے راضی ہو۔ یہ بات کر کے حضرت اور دنیا سے چلے گئے، لیکن بتایا جو اہل بیت سے وفا کرے قیامت تک مسجد کے محراب و منبر سے اسے سلام پیش کیا جاتا ہے۔ توجہ ہے حضرات، 7 محرم کو کربلا میں پانی بند کیا گیا۔ کیا ہوا؟ اچھا میں پھر آپ کی توجہ چاہتا ہوں، ہے توجہ کوئی نہ؟ ادھر ہے 72، کل تعداد ہے 82، جس میں خواتین بھی ہیں، تو ٹوٹل جو شہید ہے وہ 72 ہے، جنہوں نے لڑنا ہے وہ 72 ہے۔ حالانکہ لڑنے کے ارادے سے نہیں وہ آئے تھے، وہ تو آئے تھے کوفہ جانے کے لیے، ورنہ ہتھیار ہوتے، افرادی قوت ہوتی، وہ لڑنے کے ارادے سے نہیں آئے تھے، لیکن صرف 72 افراد ہیں۔ 2 محرم کو روکا گیا، 10 محرم تک یزید وقفے وقفے سے فوج بھیجتا رہا، 22,000 کا لشکر 72 کے سامنے کھڑا کر دیا۔ میں یہاں یہ پڑھ رہا تھا تو سوچ رہا تھا کہ یزید کو یہ تو پتا تھا کہ صرف 72 افراد ہیں، تو 22,000 کا لشکر بھی اکٹھا کیا، اوپر سے پانی بھی بند کر دیا۔ اصل میں یزید جانتا تھا یہ حیدر کرار کے شیر ہیں، ان میں سے ایک ایک 100 پہ بھاری ہوگا۔ اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے۔ 10 محرم کو لڑائی کا آغاز ہوا، 50 شہید ہو گئے۔ 50 شہادتوں کے بعد سب سے پہلے امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے کے افراد نکلنا شروع ہوئے۔ 22 وہ ہیں جو خاندان بنو ہاشم سے تعلق رکھتے ہیں، 50 اس کے علاوہ ہیں جس میں صحابہ بھی ہیں جو کربلا میں شہید ہوئے۔ اب شہداء کی تعداد کتنی ہے وہ ذرا آپ سنیں گے۔ 2 بیٹے امام علی مقام کے شہید ہوئے، 6 بھائی شہید ہوئے، 4 بھتیجے شہید ہوئے، 4 چچا زاد بھائی شہید ہوئے، 2 بھانجے شہید ہوئے، 2 پوتے امام مسلم بن عقیل کے بیٹے، 2 وہ شہید ہوئے۔ تو کل تعداد ہے 72 شہداء، جس میں امام علی مقام کے خانوادے کے یہ افراد بھی شامل ہیں، جس میں 6 ماہ علی اصغر بھی ہے، جوان علی اکبر بھی ہے، امام حسن کی اولاد بھی شامل ہے، سیدہ زینب پاک کی اولاد بھی شامل ہے، اور پھر امام مسلم بن عقیل کے بیٹے بھی شامل ہے، آپ کے چچا زاد بھائی بھی شامل ہے، اور آپ کے 6 بھائی اور بھی شامل ہیں۔ اب وہ 6 بھائی کون ہیں جو شہید ہوئے؟ توجہ ہے، انہوں نے کدے دسیا نہیں اور انہوں نے بتانا بھی نہیں۔ وہ جاہلوں کی بات کر رہا ہوں جو مجلس میں دیکھتے ہیں، انہوں نے کبھی بتایا نہیں اور ہم نے کبھی پوچھنے کی کوشش نہیں کی۔ ہمیں جاننا چاہیے تھا کہ وہ 6 بھائی کون تھے جو کربلا میں شہید ہوئے۔ وہ امام علی مقام کے سگے نہیں تھے، وہ مولا علی کی دوسری زوجہ تھی۔ سیدہ پاک سے امام علی مقام کے 3 بیٹے، امام حسن، امام حسین، حضرت محسن جو بچپن میں شہید ہو گئے، بچپن میں فوت ہو گئے۔ 2 بیٹیاں حضرت سیدہ زینب اور سیدہ ام کلثوم جو حضرت عمر کے نکاح میں آئی، اور حضرت عمر داماد ہے مولا علی کے، اور حضرت عمر کا مولا علی کی بیٹی سے ایک بیٹا تھا جس کا نام زید بن عمر تھا۔ وہ بہت بڑے فخر سے کہتے تھے کہ میں 2 خلیفوں کا بیٹا ہوں، بیٹا حضرت عمر کا اور نواسا مولا علی کا۔ تو حضرت عمر داماد ہے مولا علی کے، لیکن سوال پھر یہی ہے کہ یہ 6 بھائی کون تھے؟ ان میں سے پہلے بھائی تو وہ ہیں جو باقی 5 پہ بھاری تھے۔ آج وفا کا لفظ بولو، وفا کی بات کرو تو پہلا نام زبان پر آتا ہے عباس۔ ایک بھائی کا نام تھا عباس، باقی 5 کون تھے؟ مولا علی المرتضیٰ کی سیدہ پاک کے علاوہ ایک زوجہ تھی، ان کا نام تھا حضرت ام البنین۔ ام البنین کہتے اس لیے تھے کہ ان کے 4 بیٹے تھے۔ ام البنین کا معنی ہے بیٹوں کی ماں۔ 4 بیٹے تھے۔ یہ ام البنین جس دن مولا علی کے نکاح میں آئیں تو دروازے پر رک گئی، فرمایا پہلے زینب کو بلاؤ۔ سیدہ زینب آئیں تو ان سے کہا مجھے اجازت ہے میں اندر آ جاؤں۔ آ گئی اور پھر حضرت زینب سے کہا
مجھے ماں کہہ کر نہ بلانا. کہا ماں نہ کہیں کیوں؟ فرمایا مجھ جیسی تو اور بھی کہیں ہے، تیری ماں جیسی کائنات میں کوئی دوسری نہیں ہو سکتی.